बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ एट फातिमा में वेलकम। व्यूवर्स, बचपन में हम वन डिश पार्टी किया करते थे। कॉलेज टाइम में, यूनिवर्सिटी टाइम में भी वन डिश पार्टी किया करते थे, जाया करते थे और एंजॉय किया करते थे। मगर यहाँ पर वन डिश पार्टी को किस लिए यूज़ किया गया, और दूसरी बात ये कि वन डिश पार्टी में सबका ख्याल रखा जाता है कि कौन क्या खा रहा है और कौन क्या नहीं खा रहा, कौन ऐसा है जो कहीं भूखा तो नहीं रह गया। उसको कहते हैं वन डिश पार्टी, जिसमें तमाम लोग वन डिश ला के खुश हों। अब यहाँ पर देखा क्या गया कि इनकी जो बड़ी बेटी हैं वो साहिबा आती हैं और ये कहती हैं कि भाई मैं 8 किलो की खीर बना रही हूँ गाजर की, जबकि उसमें जो गाजरें हैं वो तो 2-4 ही दिखाई थी जो वो कद्दूकश कर रही थी। अब वो गाजरें उन्होंने कितने की हैं कद्दूकश वो खुद ही जानती हैं। इसके अलावा जो उन्होंने देगचा दिखाया था वो कहीं से भी 8 किलो का नहीं था। फिर क्वेश्चन ये होता है कि भाई इनकी अम्मा ने ये कहा कि गुड़िया जो है वो लाई थी खीर, तो बस वो तो ख़त्म ही हो गई, तो यानी कि वो इतनी मज़े की थी कि ख़त्म हो गई। एक्चुअल बात ये थी कि वो इतनी कम थी कि वो इतने लोगों में भी नहीं चल पाई। क्या एक इंसान, एक लड़की जब अपने अम्मा अब्बा के घर जा रही है तो उसके दिमाग में इतनी अकल नहीं है या इतनी नीयत उसकी नहीं है कि वो इतना ज़्यादा लेके जाए कि भाई अम्मा के घर में ये रखी भी जाए, वहाँ पे वो आराम से उसको खा सकें। क्योंकि ये अपनी अम्मा के घर आके हर चीज़ खा रही हैं और भाई खीर लेकर आ गई और हर चीज़ के देगचे उठा उठा के देख रही हैं। उसके बाद क्या खुशबू, ओहो क्या धुआं आ रहा है हलीम का। पीछे से उसकी अम्मा ने कहा कि बेटा माशाल्लाह बोल दो कम अज़ कम। और ये इतनी बड़ी औरत है, इसको नहीं पता कि खाने की चीज़ को देख के जब भी अच्छी लगे उसको माशाल्लाह या सुभान अल्लाह कहा जाता है, क्योंकि अल्लाह ताला का रिस्क है, उसका एक एहतराम होता है। ये नहीं कि ओए होए क्या धुआं आ रहा है, ओहो क्या खुशबू आ रही है। तो ये तमीज़ भी इनको अम्मा ने अब बताई है, या पता नहीं पहले बताई होगी, इन्होंने सुनी नहीं। लेकिन यहाँ पे 8 किलो की खीर का सिर्फ कहा गया था, लेकिन मुझे कहीं से नहीं लगता कि 8 किलो की खीर की कहानी है। वो खीर जो अपनी अम्मा के घर लेके गई थी वो तो मुझे 1 किलो से भी कम लग रही थी, और वो इतनी कम थी कि आखिर में वो कम ही पड़ गई। जब पता था कि वन डिश पार्टी में मीठा जो है सिर्फ मैं ही ले जा रही हूँ, सबसे आसान काम मैं ही कर रही हूँ, तो कम अज़ कम उसको ज़्यादा ही ले जाओ। लेकिन होता है ना कि मैंने मोहल्ले में बांटी, मैंने ससुराल में बांटी, मैंने दोस्तों में बांटी, और लास्ट में जो अपनी अम्मा का घर है जो आपके लिए खाने बना बना के रख रहे हैं, वो जो है याद नहीं रहा आपको। उधर तो आप बिल्कुल कम सी खीर ले गई, जबकि लड़कियां जाती है तो सबसे पहले अपनी माँ के घर का हिस्सा निकालती हैं खाने के लिए। अब यहाँ पे दूसरी बात मैं बताऊंगी कि ये लोग बैठ के फ्रीली बात कर रही थी, ठीक है। तो यहाँ पर एक तो जब अंबर ने ये कहा कि मुझे जाना है अपने घर, ठीक है जनाब। अब आपको ये पता है कि अंबर नॉर्मली तहसीन के साथ ही जाती है, क्योंकि इन लोगों की बनती तहसीन के साथ है, मोहसिन के साथ इनकी ज़्यादा बनती नहीं है, या उसकी इनके साथ नहीं बनती, या ये सही नहीं रखते उसको। तो यहाँ पर भाई फ़ौरन के फ़ौरन तंज कर दिए गए कि जो है शादी के बाद अगर तहसीन लेके जाता है घर तो क्या इसकी बीवी ये बोलेगी कि मैं तुमसे बिल्कुल अलग हो जाऊंगी, मैं तुमसे नाराज़ हो जाऊंगी। और उसने बाकायदा मुंतहा के कैरेक्टर पे आके मुंतहा के कैरेक्टर को अपने ऊपर सजा कर उसकी नकल उतारी, जिससे मुअत्तर को बहुत बुरा लगा। क्यों आप नहीं देख रहे कि मुअत्तर कैसी है? और अगर मुअत्तर इतनी आड़ी तिरछी होती तो आपकी अम्मा कभी भी नहीं जाती मुंतहा को लेने। वो गई इसलिए थी, उन्हें पता था कि मुअत्तर सीधी सादी है तो मुंतहा भी सीधी सादी होगी और आराम से ये हमारे घर में सेट हो जाएंगी। तो सारी कहानी ये है ना असल में तो। वरना अब इनकी बहनों की तो मर्ज़ी ये थी कि हम एक हेल्दी वेल्दी घराने से लड़की लाएं, और मिल भी सकती थी क्योंकि सारे यूट्यूबर हैं, इनका पहले से स्टैंडर्ड बहुत चेंज हो चुका है। लेकिन अम्मा ने ये सोचा कि मेरी नहीं चलेगी। आपने देखा कि आजकल बहुएं जब आती हैं तो घर का सिनेरियो बिल्कुल बदल देती हैं, और माओं का जो बनाया हुआ घर होता है सालों का, जो उनकी बनाई हुई किचन की सेटिंग, गेस्ट रूम की सेटिंग, वो तमाम चीज़ें फिर बहुओं के हाथ में आ जाती हैं और माओं की मेहनत बिल्कुल बेकार जाती है। तो यही डर इनको था कि अगर कोई उल्टे सीधे घर की औरत आ गई, या थोड़ी सी ऐसी औरत आ गई जो अपने हक़ के लिए बोलने लगे, मैं ये भी कहूँगी, ठीक है, और वो आके मुअत्तर को समझाए कि तुम्हारे साथ क्या गलत हो रहा है, और अगर वो दोनों मिल गई अपने हक़ के लिए
تو پھر میرا کیا ہوگا. اور ان کو سب سے زیادہ یہ بھی ڈر تھا کہ پھر میری بیٹیوں کا آنا نہ بند ہو جائے. ٹھیک ہے بیٹیاں آئیں لیکن اس طریقے سے آئیں کہ کسی کو تکلیف نہ دیں اور اپنی ایک رسپیکٹ رکھ کے آئیں. اگر ماں کے گھر میں لڑکیاں جاتی ہیں تو اس طریقے سے رسپیکٹ رکھتی ہیں کہ ان کا جو ہے نا ان کا جو وزن ہے وہ بھاری رہتا ہے. وہ اس کنڈیشن میں بھاری رہتا ہے جب وہ اپنے گھر میں اپنے ہاتھ مضبوط رکھتی ہیں, اپنی بھابھی کو اس طرح سے جھکا دیتی ہیں کہ دیکھو میں اتنا کھانا لائی ہوں, اگر میں یہاں کھاتی ہوں تو مجھ سے زیادہ لے کر آتی ہوں. اس کے لیے نہیں تو اس کے بچوں کے لیے لے آئے کیونکہ آپ کا خون کا رشتہ ہے. لیکن یہاں پہ ایسی سچویشن میں کوئی نظر نہیں آتی. اب یہاں پہ میں بتاؤں ان کی جو ایک چھوٹے موٹو جو بھائی ہیں ان کے ساتھ ملے رہتے ہیں, ہر جگہ ان کی ویڈیو ایڈٹ کر رہے ہیں, ہر جگہ فلمیں دیکھنے جا رہے ہیں, چلو آؤ وہاں فلم چلیں گے, سنیما دیکھنے. ان کے بچوں کو گود میں لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, ہم نے دیکھا ہے کہ وہ جو چھوٹا والا بھائی ہے اس کی بہت انڈرسٹینڈنگ ہے بہنوں سے, اور بہنیں بھی اس کی تعریف کرتی ہیں. اب ہوتا ہی ہے کہ جب بھی ہم کھانا کھاتے ہیں, چلو کم کوانٹٹی میں ہے, میں ٹھیک ہے مانتی ہوں کہ کم کوانٹٹی میں اگر سالن ہو تب بھی لوگ خیال رکھتے ہیں کہ نہیں یار اس کے لیے نکال کے رکھ دو جو اس وقت اس پارٹی میں نہیں ہے. ہم لوگ بھی یہی کرتے ہیں. لیکن یہاں پر جو لاڈلے بھائی ہیں جو پیچھے پڑتے رہتے ہیں اماں اور بہنوں کے, ان کو کوئی لفٹ ہی نہیں کرائی. بیٹھ کے ون ڈش پارٹی میں حلیم بھی تھا, مٹر پلاؤ بھی تھی, چکن کڑھائی تھی. ٹھیک ہے, وہ تمام چیزیں جو ہیں ان کو کم لگیں اور انہوں نے چکن کڑھائی جو ہے سالن ایک ہی تھا اس کو بڑی اچھی طریقے سے کھا لیا, بھر لیا. اس کے بعد بھائی کو بولا نکل بیٹا تو. اب اس کو وہاں پہ جو غصہ آ رہا ہے نا یہ اس کو ہٹا ہی نہیں سکے. انہوں نے اس کو ویسے ہی اپلوڈ کر دیا جس پہ وہ چیز ہے کہ چکن کڑھائی تھی ہے ہی نہیں, کہاں ہے. اب یہ تو مطلب نہیں نا کہ یار کھانے کے وقت جو بندہ نہیں ہے اس کے لیے کچھ رکھو ہی نا. تو اس کا مطلب ہے اپنے دوسرے بھائی کے لیے بھی کچھ انہوں نے نہیں رکھا, یا ہو سکتا ہے معطر نے اس کے لیے نکال کے رکھ لیا. اور جو ہے تحسین کو اماں نے بھی نہیں پوچھا, بہنوں نے بھی نہیں پوچھا. تو بہن جو وہاں سے آتی ہے بڑی بجو, ان کو اتنی تمیز نہیں ہے کہ میں سب سے بڑی ہوں تو مجھے جو ہے مینرس میں رہنا چاہیے, مجھے دیکھنا چاہیے کہ جو بندہ اس وقت نہیں ہے اس کے لیے رکھا جائے. تو یہاں پہ کوئی ورت نہیں ہے. بات یہ ہے کہ ان لوگوں کو میں نے دونوں بہنوں کو دیکھا ہے, خاص طور پہ بڑی والی بہت خطرناک ہے. صرف اپنا سوچتی ہے اور اپنے بچوں کا سوچتی ہے. خود اس نے کھیر بنائی جب کہ یہاں پہ سارے کھانے مشکل کھانے بن کے آئے تھے اور آ کے ہر چیز کا انسپیکشن ہو رہا ہے. اوہ روٹیاں بھی ہیں, اوہ حلیم بھی ہے, اوہ مٹر پلاؤ بھی ہے. ٹھیک ہے, اپنی مرضی کی ہر چیز اس نے دیکھ لی, بچوں کو بھی اس نے ٹیسٹ کرا لیا. لیکن خود غرضی ایک نظر آتی ہے. خود غرضی کیا نظر آتی ہے کہ جب آپ کی یہ پارٹی ہوئی ہے اس کے بعد آپ بیٹھ کے مذاق کر رہی ہیں, ہاں ہاں ہو ہی. ٹھیک ہے, بھابھی کا مذاق اڑا رہی ہے انڈائریکٹلی, کیونکہ ظاہر ہے منتہا کے لیے گڑیا کے دل میں مجھے جو لگ رہا ہے بہت زیادہ ٹینشن ہے. اور سب سے زیادہ یہ ٹینشن ہے کہ کہیں منتہا آ کے اپنے حق مانگنا نہ شروع کر دے, کیونکہ محسن جو ہے وہ بالکل دوسری طریقے کا انسان ہے, وہ اپنی دنیا میں مست رہنے والا ہے. لیکن تحسین اپنی بیوی کے ہاتھوں میں جانے والا انسان ہے. اور ان فیوچر میں آپ کو یہ بات بتا دوں کہ معطر اور محسن کا تو مجھے پتہ نہیں, لیکن تحسین اور منتہا کی بہت اچھی انڈرسٹینڈنگ ہوگی اور بہت اچھی لائف ہوگی, اور اللہ تعالیٰ آگے اچھی ہی دے. کیونکہ ایک لڑکی جب اپنا گھر چھوڑ کے آ جاتی ہے نا تو اس پہ ٹیگ لگ جاتا ہے کہ یہ اس کا ہسبینڈ ہے, یہ اس کے ان لاز ہیں, اور وہ بیچاری وہیں گھومتی رہتی ہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ لوگ کبھی بھی نہیں کہتے کہ بھائی معطر بیٹا جاؤ محسن کے ساتھ گھوم کے آؤ, جاؤ تھوڑی سی آؤٹنگ کر کے آؤ, جاؤ آئس کریم کھا کے آؤ. کیونکہ ماں اگر کہے گی نا بیٹے کو تو وہ ضرور بات مانے گا. لیکن جہاں یہ سوچتی ہیں کہ میری بیٹیاں جا رہی ہیں گھومنے کے لیے وہ تو اچھا ہے, وہ اپنے شوہروں کے ساتھ گھومیں, لیکن بہو نہ جائے. بہو جائے تو وہ ہمارے ساتھ جائے, ہم اسے لے کے جائیں, اور وہاں پر ظاہر ہے جب خود یہ لے کے جائیں گے تو وہاں بہو کا کنٹرول نہیں ہوگا, بہو کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہوگا. وہ خود جو ہے کہتے ہیں نا وہ جو ایک پپٹس ہوتے ہیں, وہ ڈوری کے جو گڈے گڑیاں ہوتے ہیں ان کی طرح ان کے ہاتھوں میں اس کی ڈور رہے. سمپلی یہ بات ہے. فرینڈ ویڈیو ہو گئی اینڈ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو بیل آئیکن پہ ہٹ کر دیجیے گا. آئی ول سائن ان نیکسٹ ولاگ. ٹل دین اللہ حافظ, بائے بائے.